नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम की खुसूसी पेशकश राह-ए-नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद और नाज़रीन आपके सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मारूफ आलिम मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। इस्तक़बाल मौलाना साहब आपका स्टूडियो में। नाज़रीन राह-ए-नजात में आजकल हम बात कर रहे हैं शौहर बीवी के बहुत खूबसूरत रिश्ते की हम बात कर रहे हैं। इस रिश्ते में बदलते वक्त के साथ बहुत सारी कमियां आने लगी हैं, दूरियां पैदा होने लगी हैं, तलख़ियाँ आने लगी हैं। कोशिश ये कर रहे हैं कि वो कौन से इक़दामात किए जाएं जिनसे ये दूरियां ख़त्म हो सकें, एक दूसरे के करीब शौहर और बीवी आ सकें। शरई तौर पर क्या अहकामात हैं इस ताल्लुक़ से, इस्लाम ने क्या तालीमात इस सिलसिले में फ़रमाई हैं, तो इन तमाम चीज़ों पर हम गौर व खौज़ कर रहे हैं। नाज़रीन बहुत फ़ितरी ये रिश्ता है, एक दूसरे के करीब आने का है, एक दूसरे के एतमाद का ये रिश्ता है। लेकिन कई मरतबा ये एतमाद टूट जाता है, मामूली बातों पर कहीं ना कहीं तलख़ी पैदा हो जाती है। इस रिश्ते में क्या असबाब हैं और किस तरह से उनको दूर किया जा सकता है, उन कमियों को दूर किया जा सकता है। नाज़रीन कल आपको याद होगा कि कल के शुमारे में हमने ख़वातीन के हवाले से हमने बात की थी, लेकिन आज हम अपनी बात का आगाज़ करेंगे मर्द हज़रात के साथ। मौलाना साहब रहनुमाई फ़रमाएं इस ताल्लुक़ से। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, मियाँ बीवी जब एक साथ मिलकर ज़िंदगी गुजारना शुरू करते हैं तो शरीयत ने कमाने की ज़िम्मेदारी मर्द को दी है। मख़सूस सूरतों में औरत कुछ काम करे उसके लिए कोई पाबंदी नहीं है जी, लेकिन औरत का और घर का ख़र्चा चलाना ज़िम्मेदारी मर्द की है जी। नानो नफ़क़ा, रहने सहने की सारी ज़रूरतें पूरी करना, रहने का सुकून का जगह ठिकाना देना, ये मर्द की ज़िम्मेदारी है। चाहे औरत के पास अपने पैसे भी हों तब भी ये ज़िम्मेदारी मर्द को ही पूरी करनी होगी। मर्द ये नहीं कह सकता कि तुम्हारे पास अपना पैसा मौजूद है, तुम्हारे वालिद से इतनी रकम तुम्हें मिली है, या हर महीने तुम्हारे भाई इतना भेजते हैं, तुम अपना खर्चा अपने आप चलाओ, ये नहीं कह सकता। वो ज़िम्मेदारी उसकी है फितरी तौर पर जी। तो इन दोनों के ताल्लुक़ के सिलसिले में सबसे अहम चीज़ ये है कि दोनों का बाहमी एतमाद बना रहे, एक दूसरे से करीब रहें। जितने करीब रहेंगे उतनी ज़्यादा मोहब्बत बढ़ेगी एक दूसरे से, और एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होंगे। मौलाना साहब कई तरह अगर देखा जाए तो दौर हाजिर की ख़ास तौर पर मैं बात करूँगा, चूँकि इस दौर में हम जी रहे हैं, इस दौर की बहुत सारी परेशानियाँ हैं और मजबूरियाँ भी हैं। कई मरतबा ये होता है कि शौहर भी काम कर रहा है, बीवी भी काम कर रही है, दोनों घर को वापस लौट कर आते हैं, दोनों वर्किंग हैं और दोनों के ख़र्चे से, दोनों की आमदनी से घर का ख़र्च चलता है। लेकिन औरत के साथ मुश्किल ये हो जाती है कि औरत अपना दफ्तर भी देखती है, अपना घर भी देखती है, अपने बच्चे भी देखती है, और कहीं ना कहीं वो इतनी थक जाती है, इतनी पस्त हो जाती है कि किसी और ज़रूरत को पूरा करने की उसके अंदर ना तो जिस्म में इतनी ताकत होती है, ना ज़हनी तौर पर वो तैयार होती है। ऐसे में मर्द अपनी ज़रूरियात के लिए उसको दावत देता है और ऐसे में अगर वो इनकार कर देती है तो यहाँ से तलख़ी शुरू हो जाती है। ये बहुत बड़ी तलख़ी है, और इसमें बसा औक़ात मर्द लोग जो हैं वो उसकी मजबूरी को नहीं समझते जी। आपने जब उसे अपनी तरह अपने काम में झोंक दिया, वो भी कमा के ला रही है, आप भी कमा के ला रहे हैं, तो आप ये तवक्को क्यों रखते हैं कि आपकी दिलदारी आपकी उसी तरह से करे जैसे एक घरेलू खातून करती है? वो भी मेहनत करके आई है, वो भी थकी हुई आई है। वो आने के बाद मुश्किल ये हो गई है कि एक मशरिकी खातून जिस तरह से घर को संभालती है और एक घरेलू खातून जिस तरह से घर की सारी जिम्मेदारियों को सलीके से पूरा करती है, हम ये तवक्को भी उससे कायम किए हुए हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और कमाने की जिम्मेदारी भी उसके ऊपर दे रखी है। सलाम मौलाना साहब, जब हम रिश्ता ही देखने जाते हैं, आज के दौर की बात बता रहा हूँ, आज के दौर में, और सभी को नहीं कह रहा हूँ, कुछ ख़ास लोगों की मैं बात कर रहा हूँ, तो वो जब रिश्ता देखने के लिए जाते हैं तो ये भी देखते हैं कि आला तालीम याफ्ता हो लड़की में बहुत सारी खुसूसियात होनी चाहिए, तालीमी एतबार पर इतनी अहल हो कि वो अच्छी नौकरी हासिल कर सके, और अच्छी चीज़ों के साथ साथ ये होता है कि जब वो शादी करने के बाद घर आती है, जॉब करती है, और जॉब करने के बाद वही जो लोग रिश्ता लेकर गए थे वही कहते हैं कि दफ्तर से लेट आती हो, घर के कामकाज नहीं निपटाती हो, बच्चों की देखरेख नहीं करती हो, शौहर का ख्याल नहीं रखती हो, यानी तमाम तर जितने भी इल्ज़ामात होते हैं उस एक वाहिद खातून के ऊपर होते हैं। और ये सारी चीज़ें इसलिए हैं कि उससे दोनों तरह की तवक्को रखी जा रही है। जी। मशरिकी खातून जो घरेलू खातून होती है और वर्किंग की भी, और वर्किंग की जिम्मेदारियां भी उसकी हैं, तो मुसीबत में ये जाने मुब्तला यूँ भी है और यूँ भी, दोनों तरफ से उसकी जिम्मेदारी हैं। और उसमें एक मज़ीद ख़राबी ये होती है कि अगर ऑफिस से वो देर से आ रही है, शौहर का वक्त कुछ और है ऑफिस का, वो अपने हिसाब से जा रहा है, इसका वक्त कुछ और है, ये अपने हिसाब से जा रही है,
دونوں کی کبھی کبھی ہفتوں ملاقات ہی نہیں ہوتی ہے، ٹیلی فون پر بات ہوتی ہے، ٹیلی فون سے ہی پتہ چلتا ہے کہ تم کس وقت پہنچو گی، وہ کس وقت پہنچیں گے. اور گھر کی دوسری خواتین، ساس ہیں، نندیں ہیں، ان کو خدا نخواستہ اگر بدگمانی سے انہوں نے کام لیا تو وہ یہ بھی کہنے لگتی ہیں کہ آفس میں پتہ نہیں کیا کرتی رہتی ہیں اتنی دیر تک. بالکل. حالانکہ کبھی کبھی آفس کے تقاضے تو آفس کے مطابق ہوں گے، کبھی زائد کام بھی ہوگا. افسر جو ہے وہ یہ کہہ دے گا کہ میڈم ذرا آپ کو تھوڑی دیر ٹھہر کے کام کرنا ہے، فلاں صاحب آ رہے ہیں، مہمان ہیں، ان کے لیے یہ ذمہ داریاں ہیں. وہ سب کرنے کے لیے اس کو ٹائم پر نکلنا نہیں ہوگا، وہ دیر سے آئے گی. گھر کے تقاضے اپنے الگ ہیں، آفس کے تقاضے اپنے الگ ہیں. اس کی وجہ سے بچوں کی دیکھ ریکھ، کھانا پکانا، گھر کی ذمہ داریاں، یہ ساری کرنے کے لیے آسان نہیں ہے یہ دونوں. اچھا، ایک چیز اور پیدا ہوتی ہے مولانا صاحب، کئی مرتبہ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ شوہر کا ڈیوٹی کا وقت الگ ہے، بیوی کا الگ ہے، ایک آ رہا ہے ایک جا رہا ہے. پہلی بات تو یہ کہ ملاقات ہی نہیں ہو رہی ہے. جب کبھی چھٹی کے روز اگر ملاقات ہوتی بھی ہے تو اس میں ڈھیر سارے کام اتنے ہوتے ہیں کہ دونوں تھک جاتے ہیں، پست ہو جاتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ شک بھی پیدا ہوتا ہے. ایسے میں بہت ساری باتیں میرے دل میں ہوتی ہیں، بہت ساری باتیں ہو سکتا ہے کہ جو خاتون ہے، جو عورت ہے، اس کے دل میں بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، وہ کس سے کہے. اب ہوتا کیا ہے کہ گھر میں تو چند گھنٹے وہ گزار رہی ہے، لیکن دفتر میں 8 سے 10 گھنٹے وہ گزار رہی ہے، 8 سے 10 گھنٹے وہ گزار رہا ہے. اور وہاں پر اپنے جو ساتھی ہیں ان سے ہم بات کر رہے ہیں، اپنے دل کی بات کر رہے ہیں. اس میں کئی بات یہ ہوتی ہے، کئی مرتبہ تو ہمارا دل ہلکا ہو جاتا ہے، لیکن کئی مرتبہ وہ جو رشتہ ہے غلط سمت میں چلا جاتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ شوہر کو شک ہونے لگتا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ کئی مرتبہ وہ رشتے قائم بھی ہو جاتے ہیں. یہ اس دور کی کہا جائے تو ٹریجڈی ہے. جی ہاں، وہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا اسی کے دم سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. وہ تصویر کائنات میں رنگ جو ہے وہ ہماری کائنات کے بجائے کسی اور کی کائنات میں جانے لگتا ہے. یہ اندیشے کبھی تو محض شبہ ہوتا ہے اور کبھی واقعتاً ایسی بات پیدا ہو جاتی ہے، اس لیے کہ دل کے درد کو بیان کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی ساتھی، کوئی ہمنوا چاہیے. جب شوہر سے عورت نہیں کہہ سکے گی، مرد اپنی بیوی سے نہیں کہہ سکے گا، اس لیے کہ مل ہی نہیں رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں وہ غبار کو نکالنا ہے. جب ہم کسی آدمی سے بار بار اپنے دکھ درد کہنے لگتے ہیں تو کچھ نہ کچھ دلچسپی اور رابطہ بن جاتا ہے جو آگے چل کے خطرناک بن جاتا ہے. جی. اچھا، ایک طرف یہ بھی ہوتا ہے کہ جب گھر میں آتی ہے تو گھریلو کام کاج نہیں نپٹا پاتی یا اتنی خوبصورتی سے نہیں کر پاتی، تو گھر والوں کی تنقید کا بھی وہ نشانہ بنتی ہے. خاص طور پر ساس کی تنقید کا نشانہ بنتی ہے، نند کی تنقید کا نشانہ بنتی ہے. مولانا صاحب وہ طریقے بتائیے کہ اسلامی طور پر کیا کچھ ایک خاتون کو کرنا چاہیے. دیکھیے، بہت بنیادی چیز ہے کہ ایک خاتون کی اصل ذمہ داری گھر سنبھالنے کی ہے. جی. اس سے اگر آپ فارغ ہیں تو کسی اور چیز میں لگ جائیے. دوسری ایک ہمیں وجہ دیکھنی پڑے گی کہ دونوں آدمیوں کو کام کرنے کی مجبوری کیوں ہو رہی ہے. جی. اگر ہم غور سے دیکھیں گے تو معیار زندگی کو اتنے زیادہ ہم نے بلند کر لیا ہے کہ وہ ایک آدمی کی کمائی سے وہ معیار پورا نہیں ہو رہا ہے، اس لیے دونوں کام کرتے ہیں. دونوں کام کرتے ہیں، اس کے نتیجے میں بچے بھی ہیں تو بچوں کی پرورش کون کرے. آیا ماں کا بدل کبھی نہیں ہو سکتا. گھر کا نوکر جو ہے گھر کے آدمی کا بدل کبھی نہیں ہو سکتا. اس لیے یہ جب ہم ایسا محسوس کریں کہ گھر اور آفس کے تقاضے ٹکرا رہے ہیں تو ایک خاتون کو گھر کو مقدم سمجھنا ہوگا اور باقی چیزوں کو نمبر 2 پہ رکھنا ہوگا. یہ ساری چیزیں جو ہیں جب تک ہم ان کو سنبھالنے کی کوشش نہیں کریں گے خود بخود یہ سمجھیں گی نہیں. اور میاں بیوی کا رشتہ جو ایک بہت پاکیزہ، بہت مقدس اور نہایت اعتماد کا رشتہ ہے، وہ اعتماد باقی نہیں رہ سکتا. اعتماد باقی رہنا چاہیے دونوں کے درمیان. اعتماد کی بنیاد پر ہی محبت کی عمارت جو ہے تعمیر ہوتی ہے. مولانا صاحب، کیا کچھ حکمت عملی اپنانے کی ضرورت ہے دونوں ہی فریقین کو، یعنی مرد کو بھی اور عورت کو بھی، شوہر کو بھی، بیوی کو بھی. اس عورت کی خاص طور پر میں بات کروں گا جو کہ دفتر میں سارا دن کام کرتی ہے، اس کے بعد گھر آ کر بچوں کو دیکھتی ہے، ساس سسر کی خدمت بھی کرتی ہے، شوہر کی ضروریات مکمل کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے، کہیں نہ کہیں کوئی کمی ہو جاتی ہے، وہیں تنقید کا نشانہ بن جاتی ہے. دیکھیے، جب ایک چیز کو جو ٹائم ہمارا پورا گھر میں گزرتا، ہم نے ایسی خواتین دیکھی ہیں جو سارے دن گھر پہ رہ کر گھر کو سنبھالتی ہیں اور پھر بھی وہ تھک جاتی ہے. وہ کہتی ہیں کہ سارے کام پھر بھی پورے نہیں ہوتے. اگر واقعی ذمہ داری کے ساتھ گھر کے کام کیے جائیں، بچوں کو سنبھالا جائے، صفائی ستھرائی، کپڑوں کا بندوبست کرنا، یہ ساری چیزیں کرے تو صبح سے شام تک کا وقت ایک خاتون کے لیے گھر میں ہی خرچ ہو جاتا ہے، وقت بچتا نہیں. اس لیے ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب ہم یہ محسوس کریں کہ ہم دونوں کے درمیان دوری پیدا ہوتی جا رہی ہیں، ہمارے رشتے جو ہے، جو پاکیزگی، جو تقدس، جو اعتماد ایک دوسرے کے ساتھ ہونا چاہیے، جب وہ نہیں ہو رہا ہے تو ہم اپنی ضرورتوں کو محدود کریں. ہوس اور ضرورت، اس میں امتیاز کرنا ضروری ہوگا. دوسرے کو دیکھ کے ایک آدمی کروڑ پتی ہے،
मैं भी करोड़पति बनने की कोशिश करूं, ये एक बड़ी परेशानी है। किसी को देख के नहीं, अपनी ज़रूरियात को देखिए और उसमें किफ़ायत शारी से काम चलाइए। अगर घर की खातून को काम करने में दुश्वारी है, घर बिखर रहा है, तबाह हो रहा है, बच्चों की तरबियत ख़राब हो रही है, तो फिर ये नौकरी छोड़ देनी चाहिए, घर को संभालना चाहिए। सही फरमा रहे हैं। अगर ज़रूरत है, मजबूरी है घर की, तभी नौकरी एक खातून को करनी चाहिए। आपकी जो शरीयत ने इस बात को मना नहीं किया है। सहाबे कराम की ख़वातीन भी जंगल जाती थी, काम करती थी। हमारी मशरिकी तहजीब में भी इसको मायूब नहीं समझा गया और वाक़अतन भी ज़रूरत है। हस्पताल में अगर ख़वातीन मुलाजमत नहीं करेंगी तो बच्चे जनवाने का काम मर्द थोड़ी करेंगे। वहाँ औरत की ज़रूरत है, बहुत सारे मकामात पर औरत की ज़रूरत है, लेकिन जब ज़रूरत हो वहाँ तो जाए, वरना अपने घर को जब हम देखें दो में से किसी एक को तरजीह देने की ज़रूरत पड़ेगी तो खातून को घर को तरजीह देनी। बहुत अच्छी बात कही है और ये बहुत अच्छी बात इस माना कर भी है कि फितरी तौर पर एक खातून को ख़ानादारी के लिए बनाया गया है, लेकिन अगर घर की मजबूरी है, घर वालों को ज़रूरत है उसकी आमदनी की, तो माश का इंतज़ाम कर सकती है। लेकिन जो स्टेटस के लिए आज हम माश तलाश करते हैं, नौकरी करते हैं, उसके लिए इशारा नहीं है ग़ालिबन। तो जी, मेयार ज़िंदगी बुलंद करना दूसरी चीज़ है और ज़रूरियात पूरा करना दूसरी। तो ज़रूरियात पूरा करने के लिए तो नौकरी की जा सकती है, लेकिन ये कि स्टेटस को बुलंद करने के लिए महज नौकरी करना मुनासिब नहीं है। इससे घर बिखरने का अंदेशा ज़्यादा होता है। घर को संभालना पहली शर्त होती है और घर को संभालने में घर के बड़ा का बड़ा अहम रोल हुआ करता है मौलाना साहब। और उसमें अगर खातून की बात करें तो सास का बड़ा अहम रोल हो सकता है घर में बेहतर माहौल बनाने में, और उस माहौल को बिगाड़ने में भी कहीं ना कहीं सासों का रोल होता है। मैं माजरत के साथ ये बात कहना चाहता हूँ, बहुत सारी सासें माँ का रोल अदा करती हैं और बहुत सारी सासें घर को बिगाड़ने में भी जो है कहीं ना कहीं मददगार होती हैं। तो उस तरफ मैं इशारा करना चाहता हूँ मौलाना साहब। एक औरत थकी मांदी जब आती है तो सास उससे वो तमाम तर चीज़ें कराना चाहती हैं, घरेलू कामों में महारत चाहती है, खाना बनाने में बेहतर हो, बच्चों की देखभाल में बेहतर हो, समाजी ज़रूरियात हैं उनको मुकम्मल करने में भी वो पेश होनी चाहिए। मौलाना साहब, एक जान और इतने तमाम सारे काम कैसे मुमकिन हैं? क्या सूरत निकले कि ये रिश्ता भी बेहतर हो? उसके लिए यही होगा कि या तो जुज़ वक्ती कोई काम कर ले, अगर घर की ज़रूरत है जी, थोड़ा बहुत कोई काम करे, घर को संभाले। और जब हम ये देखें कि घर बिखर रहा है, मियाँ बीवी का एतमाद ख़राब हो रहा है, बच्चों की तालीम और तरबियत ख़राब हो रही है, बच्चों के आदात अखलाक पर घर का मुलाजिम जो अनपढ़ है, जाहिल है, देहाती है, उसके हवाले करके हम चले गए। एक किसी बूढ़ी खातून को हमने मुलाजिम रख लिया है, बच्चों को वो देखभाल कर रही है, माँ की का बदल वो औरत कैसे हो सकती है? इसलिए जब हम ये देखें कि ख़ानदान तबाह हो रहा है, उस सूरत में अपनी ज़रूरतें समेट लें और काम करना खातून बंद करें, घर को संभालें। एक और मसला है मौलाना साहब दौरे हाजिर का, यह है कि शादी अगर हुई, एक तो शादियां ही लेट होती हैं। शादियां बहुत ज़्यादा लेट होने में ये होता है कि अगली पीढ़ी बड़ी लेट हो जाती है वैसे ही। लेकिन आजकल जो ट्रेंड है, आजकल जो रवैया है, वो रवैया ये है कि शादी होने के बाद 3-4 साल का वक्त दोनों लोग चाहते हैं, यानी लड़की और लड़का दोनों चाहते हैं कि 3-4 साल जो है भी आराम से गुजारे जाएँ और उसके बाद कहीं औलाद पैदा की जाए। और उसके बाद औलाद का या तो फिर अल्लाह की तरफ से बहुत ताख़िर हो जाती है या फिर बहुत सारे मुज़िर असरात देखने को मिलते हैं। तो इस तरह का जो रवैया है, इस तरह का जो नज़रिया है, उसके लिए मौलाना साहब शरई तौर पर क्या रहनुमाई है औलाद के हवाले से? देखिए, शरई और तिब्बी दोनों लिहाज से एक वक्त होता है। जवानी की उम्र में शादी हुई, अब शादी के बाद वक्त है कि औलाद हो। 2-3 साल अगर हमने गुजार दिए, ज़रा फुर्सत से रहें, ज़रा करियर बना लें, ज़रा अपनी ज़िंदगी का सेट बना लें, उसके नतीजे में जब हम देर करते हैं, चाहे दवा खाकर या किसी और तरह की एहतियातें करके, फिर एक वक्त वो आता है जब उम्र ढलने के करीब हो जाती है, 40, 42, 45 साल की उम्र हो जाती है। हालांकि बच्चे होने का इम्कान अभी और होता है, लेकिन इम्कान कम रह जाता है। उसका नतीजा होता है कि फिर हम कोशिश करते हैं कि बच्चे हों। वो बच्चे होने का जो टाइम सबसे अच्छा वक्त था वो आपने खो दिया, उसके बाद अब बच्चे पैदा नहीं हो रहे हैं, तो ये परेशानी होती है। और अगर बच्चे हुए भी तो एक ख़राबी ये पैदा होती है कि बच्चे पढ़कर लिखकर फारिग होकर जब वो नौकरी करने और ज़िंदगी के मैदानों में कदम जमाने के काबिल होते हैं और आपकी ज़िंदगी भर के तजर्बात से फ़ायदा उठाने की उन्हें ज़रूरत होती है, उस वक्त आप टिक चुके होते हैं, आप रिटायर होके या कमज़ोरियाँ या दुख बीमारियाँ या माजूरियों में चले गए, अब आप उनको सहारा देने के काबिल नहीं रहे। नतीजा यह होता है कि बच्चे खुद ही लस्टम पस्टम जैसे हो सकता है वो करने की कोशिश करते हैं। इसलिए हर चीज़ वक्त पे हो तो सारे काम अगले मराहिल भी ठीक होते हैं, वरना अगली नस्ल तक ख़राब हो जाती है, अगली नस्लें लेट हो जाती हैं। और अगली नस्लें कई मरतबा ये होता है कि बुढ़ापे में फिर आप तन्हा हो जाते हैं। देर से आपने औलाद की तवक्को की और औलाद देर से मिली, उसकी जो तालीम है, तरबियत है, वो लेट हुई, आप बुज़ुर्ग हो गए, सास ससुर अलग हो गए और आप
اس وقت میں جب کہ آپ کو تمام سہاروں کی ضرورت ہوتی ہے، تمام خوشیوں کی ضرورت ہوتی ہے، آپ تنہا ہو جاتے ہیں؟ جی وہ ہماری بے تدبیری کو دخل ہوتا ہے۔ جی ہم اپنے کھیلنے کھانے کی عمر، ایک لفظ بولتے ہیں لوگ، کھیلنے کھانے کی عمر سمجھ کر جب ہم اپنی ذمہ داریوں کو چھوڑ دیتے ہیں، اپنی اولاد سے بچنا چاہتے ہیں، اولاد ہو جائے گی، ابھی سے ان کی ذمہ داریاں ہو جائیں گی، ذرا تھوڑا سا آزادی کی زندگی گزاریں۔ یہ آزادی کی زندگی گزارنے کا جو جذبہ ہے یہ آنے والے وقت میں مضر ثابت ہوتا ہے۔ اچھا، ایک تو کئی مرتبہ تو یہ ہوتا ہے کہ سیر و تفریح کے لیے ہم تاخیر کرتے ہیں اولاد میں، کئی مرتبہ اپنا کریئر کو بنانے میں ہم وقت لگا دیتے ہیں، تو اس وجہ سے تاخیر ہو جاتی ہے۔ دیکھیے مقصد آپ کا کچھ بھی ہو، لیکن اس کا جو نتیجہ ہے وہ بہرحال سامنے آئے گا۔ کیریئر بنانے کے لیے ہو، یا سیر تفریح کے لیے ہو، یا کسی اور مصلحت سے ہو، یا خدا نخواستہ کوئی بیماری تھی کسی ایک میں، اس کی وجہ سے دیر ہوئی، بہرحال لازماً نتیجہ اس کا یہ ہوگا کہ تاخیر کے نتیجے میں جو پریشانی آتی ہیں وہ پریشانی آئیں گی، بچے دیر سے پیدا ہوں گے۔ اور ایک مزید چیز یہ ہوتی ہے کہ ڈھلتی عمر میں جو اولاد ہوتی ہے وہ خود صحت کے لحاظ سے کمزور ہوتی ہے۔ جو جسم میں جوانی کی عمر میں جو اولاد پیدا ہوگی اس کے اندر جو طاقت و قوت ہوگی وہ پھل اچھا ہوگا، اس کے مقابلے میں جو ڈھلتی عمر میں جو پھل پیدا ہوا ہے وہ پھل کمزور ہوگا، اس کے اندر طرح طرح کی بیماریاں ہوں گی، وہ اس کے لیے بھی مسئلہ رہے گا، ماں باپ کے لیے بھی مسئلہ رہے گا۔ لہٰذا تاخیر نہیں کرنی چاہیے، تاخیر نہیں کرنی چاہیے، اور جب شادی ہو اس کے بعد بچے ہونے میں دیر نہیں کرنی چاہیے، اور میاں بیوی دونوں اگر ضرورت ہے تو کمانے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن محض معیار زندگی بلند کرنے کے لیے دوسروں کے دیکھا دیکھی اپنا معیار اس جیسا بنانے کی کوشش کرنا یہ اچھا جذبہ نہیں ہے۔ ہوڑ ہے، ہوڑ بہت مضر ہے، ہوڑ زیادہ مضر ہو رہی ہے۔ مولانا صاحب ایک چیز اور، اس سے پہلے کہ کالرز کی طرف جائیں، دو کالر منتظر ہیں، بہت مختصر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جز ان باتوں کا کیا نکلا، کس طریقے سے ہمیں استوار کرنے چاہیے ان رشتوں کو؟ حاصل یہ ہے کہ ایک تو معیار زندگی زیادہ بلند کرنے کی کوشش نہ کیجیے، ہو جائے آدمی مرد کی آمدنی میں معیار زندگی اللہ تعالیٰ دے دے بہت اچھا، تو بہت اچھی بات ہے، اور ضرورت پڑے تو عورت کام کر سکتی ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن جب ہمیں یہ نظر آئے کہ اگر عورت کام کرے گی گھر بکھر جائے گا، بچوں کی تعلیم و تربیت خراب ہو جائے گی، اس صورت میں ترجیح جو ہے عورت کے لیے گھر کو سنبھالنے کی ہے، کام چھوڑ دیا جائے، ضرورتیں محدود کر لی جائیں۔ آئیے کالر سے بات کرتے ہیں، دو کالرز ہماری فون لائن پر موجود ہیں، ایوب صاحب ہیں اور شیزا ہیں۔ جی ایوب صاحب فرمائیں، کیا سوال ہے آپ کا؟ جی فرمائیے، باواز جاننا چاہتا ہوں میں۔ جی دہرا دیں اپنا سوال۔ رمضان کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں میں۔ کیا جاننا چاہتے ہیں؟ رمضان کے بارے میں، وہ رمضان میں روزہ کیسا مکروہ ہوتا ہے اس کے چاہیے۔ بہت شکریہ، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا، جواب کے لیے کچھ لمحوں کا انتظار۔ شیزا آپ بتائیں آپ کا کیا سوال ہے؟ ہمارا سوال ہے رشتوں کے لیے کیا وظیفہ کرنا؟ رشتے آنے کے لیے ہے نا؟ بہت شکریہ شیزا، آپ کا بھی سوال ہم تک پہنچ گیا ہے، جواب کے لیے کچھ لمحوں کا انتظار۔ ایک چھوٹا سا بریک، ناظرین جلد حاضر ہوتے ہیں، آپ لگاتار دیکھتے رہیں راہ نجات۔ بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر خیر مقدم۔ مولانا صاحب باتوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں راہ نجات میں۔ ایوب صاحب کا سوال ہمارے پاس پہنچ گیا ہے، رمضان کے دوران وہ روزوں کے مکروہ ہونے کی کیا وجوہات ہیں، وہ جاننا چاہتے ہیں۔ دیکھیے روزے میں بہت زیادہ گرمی کا اظہار کرنا، گھبراہٹ کا اظہار کرنا، آج بڑی گرمی لگ رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، بار بار کلی کرنا، یا کلی میں جو ہے اتنے اندر تک پانی پہنچانا کہ پانی اندر پہنچ جانے کا شبہ ہو جائے، اس طرح کی چیزیں، اسی طرح سے غیبت کرنا، لڑائی جھگڑا کرنا، یہ تمام چیزیں مضر ہوتی ہیں اور روزے کو مکروہ کر دیتی ہیں۔ اچھا، شیزا کا سوال رشتے کے تعلق سے ہے، اور یہ سوال ہمارے بہت سارے ناظرین کا ہوتا ہے مولانا صاحب۔ دیکھیے رشتے کے لیے اگر کوئی اوپری رکاوٹ نہیں ہے، ہم نے اللہ سے کوئی وعدہ کیا تھا اس کو پورا نہیں کیا ہے تو رکاوٹ ہوتی ہے، یا کچھ اثرات وغیرہ ہیں، یا خدا نخواستہ کوئی ہمارا بڑا بول ہے جس کی وجہ سے خدا پاک کی پکڑ ہے، ایسی تمام چیزیں جو مانع ہوتی ہیں، اگر وہ نہیں ہیں تو رشتہ بہت جلدی آ جاتا ہے۔ وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَىٰ 93 نمبر کی صورت ہے قرآن مجید کی، عشاء کی نماز کے فرضوں کا سلام پھیرنے کے بعد 21 مرتبہ پڑھیے اور اس کے بعد دعا کیجئے، یہ انشاءاللہ تعالی رشتوں کے لیے بہت مفید ہے۔ سکندر صاحب ہماری فون لائن پر ہیں، بتائیے سکندر صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ سکندر علی صاحب سوال پہنچائے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہمارے یہاں ابھی 8-10 دن پہلے ایک لڑکی ہوئی ہے، جیسے تو میرا نام سکندر علی ہے، میں اس کا نام سکندر علی صوفیہ علی سکندر رکھنا چاہتا ہوں، جیسے تو اس میں کوئی اعتراض تو نہیں؟ صوفیہ علی سکندر رکھنا چاہتے ہیں؟
ایک کالر اور ہے مولانا صاحب جھارکھنڈ سے، رضا صاحب، ان کا سوال پہلے شامل کر لیتے ہیں، ان کے بعد دونوں کا جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ رضا صاحب فرمائیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام، خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیں۔ سر سوال میرا یہ ہے کہ عشاء سے پہلے جو 4 رکعت سنت نماز ہوتی ہے، اگر وہ جماعت اسٹارٹ ہو چکی ہوگی اس کے بعد کوئی 4 رکعت ادا کی جا سکتی ہے؟ اور ایک سوال ہے سر میرا جی، کہ جو ایک دن مولانا صاحب بتا رہے تھے کہ جوال کا نماز ہے اس کا بولے سے سورج تھوڑا ڈھلنے کے بعد، اس کا مطلب ہے کہ گھڑی کا ٹائم دیکھا جائے تو اس کا ٹائم ذرا بتائیے کہ 12 بجے کے بعد یا ایسا کچھ ٹائم جو ٹائم مناسب ہو۔ اچھا سوال ہے، اور مولانا صاحب سے یہیں سے اپنی بات کا آغاز کرنے کی درخواست کرتے ہیں۔ جی مولانا صاحب۔ دیکھیے، زوال کا وقت ہو یا سورج نکلنے کا ہو یا سورج ڈوبنے کا ہو، جی، یہ کوئی ایسا فکس وقت نہیں ہے کہ ہمیشہ وہی وقت تبدیل ہوتا رہتا ہے۔ مسجدوں میں جو نقشہ ٹائم ٹیبل لٹکا رہتا ہے، ٹائم ٹیبل، اس کو دیکھ لیجئے تو اس میں جب ظہر کا وقت آ جائے، جی، وقت ظہر بتایا جائے یا نصف النہار، اس کے بعد وہ وقت آتا ہے، اس میں پڑھ سکتے ہیں۔ اور ظہر کی نماز سے پہلے بھی وہ سنتیں جو پڑھی جا سکتی ہیں، اگر وہ نہ پڑھی گئی ہو تو وہ اس کا بدل ہو جاتی ہے۔ عشاء کی نماز کے تعلق سے ہی پوچھ رہے ہیں۔ عشاء کی نماز سے پہلے جو سنتیں ہیں، اگر جماعت ہو رہی ہے تو آپ پہلے اس میں شامل ہو جائیے، اس کے بعد آپ پڑھنا چاہیں پڑھ لیجئے۔ وہ مؤکدہ نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بین کل اذانین صلاۃ، ہر 2 اذانوں یعنی اذان و اقامت کے درمیان نماز ہے۔ اس طور پر وہ مستحب ہیں، وہ رکعتیں 4، اگر وہ رہ جائیں تو اس کا پڑھنا بعد میں ضروری نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ سقراء صاحبہ کا سوال جانتے ہیں، اجمیر سے ہماری فون لائن پر ہیں۔ بتائیں سقراء صاحبہ، کیا سوال ہے؟ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بتائیں۔ جی، میں یہ جاننا چاہتی ہوں، میرے شوہر اور میرے بیچ میں ویسے خاص محبت چلتی ہے، پر کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ بہت جھگڑے ہو جاتے ہیں اور بہت زیادہ جھگڑے بڑھ جاتے ہیں۔ ایسا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کسی نے کچھ کر دیا، کرا دیا، ویسے زیادہ تر نہیں ہوتا یہ چیز، کبھی کبھار ہوتی ہے یہ چیز، اور جھگڑے بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ یہ جھگڑے ہوتے ہیں یا پھر روٹنا منانا ہوتا ہے؟ پہلے اس میں وضاحت کر دیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، روٹنا منانا ہوتا ہے، پر کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ میرے دل میں بہت زیادہ نفرت آ جاتی ہے اور ایسا لگتا ہے نہیں اب یہ رشتہ ختم ہو جانا چاہیے۔ تو اس کی میں چیز جاننا چاہتی ہوں، یہ کیا مطلب کیا چیز ہے؟ اور وہ دور جب ختم ہو جاتا ہے تو آپ کے دل میں محبت پیدا ہوتی ہے اپنے شوہر کے لیے؟ جی جی جی، بالکل بالکل، بہت شکریہ۔ پر جس وقت جھگڑا ہوتا ہے، لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، اس وقت بہت زیادہ غصہ آتا ہے میرے دماغ میں اور یہ سوچتی ہوں کہ نہیں یہ رشتہ ختم ہو جانا چاہیے۔ مولانا صاحب سے رہنمائی طلب کریں گے، لیکن خاص بات یہ ہے کہ اس رشتے میں مولانا صاحب دینے کا جذبہ ہونا چاہیے، چاہے محبت ہو چاہے کچھ بھی ہو، اس میں جھکنے کا جذبہ ہونا چاہیے۔ اس پر بات کریں گے۔ مولانا صاحب ایک کالر ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں، ان سے پہلے بات کریں۔ زبیدہ صاحبہ کا سوال شامل کرتے ہیں۔ جی زبیدہ صاحبہ کرناٹک سے ہماری فون لائن پر ہیں۔ وعلیکم السلام، فرمائیں زبیدہ صاحبہ، کیا جاننا چاہتی ہیں؟ ہمیں پہلے سوال کرے تھے، اس سے بہت فائدہ ہوا ہمارا ماشاءاللہ۔ جب معظم حضرت تھے انہوں بولے تھے اس میں استخارہ کے تعلق سے بچے کی شادی کے لیے، تو دشواریاں آتی ہیں اس میں بہت، لیکن سکسیس ملتی ہے قبول کو۔ دشواریاں دور ہونے کے لیے کیا کرنا؟ دشواریاں دور ہونے کے لیے بہت اچھا سوال ہے اور بہت شکریہ، اور مولانا محمد معظم احمد صاحب کو آپ نے یاد کیا، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ ہم تمام ناظرین سے درخواست کرتے ہیں کہ ان کے حق میں دعائے مغفرت کا فرمائیں۔ مولانا صاحب یہیں سے زبیدہ صاحبہ کی بات کے ساتھ ہم بات کا آغاز کرتے ہیں۔ استخارہ کیا انہوں نے، کہ جو مشورات انہوں نے دیے ہیں اس سے انہوں نے استفادہ کیا ہے، لیکن اب مشکل یہ ہے کہ دشواریاں زندگی میں آتی ہیں، وہ کس طرح سے دور ہوں؟ دیکھیے، دشواریاں خاص طور پر شادی شدہ زندگی میں جو دشواریاں آتی ہیں اس میں آدمی کو تحمل بہت بڑا نسخہ ہے۔ جی بے شک، برداشت کرنا اور جھیل جانا اور ری ایکشن نہ ظاہر کرنا، بہت اچھی یہ بہت بڑی چیز ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ 2 کام اور کر لیجئے۔ ایک تو مستقل طور پر معمول بنا لیجئے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، صبح سویرے ہو سکے تو 100 مرتبہ ورنہ 41 مرتبہ لازماً پڑھ لیا کریں۔ اور جب کبھی کوئی دشواری کوئی پریشانی آئے تو اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا، بس اتنا ہی پڑھ لیجئے، اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا، یہ پڑھ لیا کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ پریشانی ختم ہو جائے گی۔ اللہ زندگی کی تمام دشواریاں تمام پریشانیاں دور کریں۔ مولانا صاحب ایک چھوٹا سا سوال سکندر علی صاحب کا ہے، ماشاءاللہ سے بیٹی ان کے گھر آئی ہیں اور ان کا نام یہ صوفیہ علی سکندر رکھنا چاہتے ہیں، کیا مناسب ہے؟ نام مناسب ہے، لیکن جب یہ 3 نام ہوں گے تو کوئی آدمی تو علی کہہ دیا کرے گا، کوئی صوفیہ کہہ دیا کرے گا، کوئی سکندر کہہ دیا کرے گا، اس لیے 3 نام نہ رکھیے۔
صوفیہ رکھیے اور والد کے طور پر جو ہے ایک سکندر آ جائے گا، اتنا کافی ہے۔ ویسے بھی علی جو ہے وہ آپ کے نام کا حصہ بھی نہیں ہے اور لڑکیوں کا نام علی ہوتا بھی نہیں ہے، اس لیے بیچ میں علی کی ضرورت نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں مولانا صاحب۔ معراج صاحبہ اس وقت ہماری فون لائن پر ہے سنبھل سے اپنے سوال کے ساتھ۔ بتائیں بہن کیا سوال ہے آپ کا معراج صاحبہ؟ ہلو جی جی فرمائیے۔ اپنے ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجئے معراج صاحبہ، سوال ہم تک پہنچائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بتائیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بہن، اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند۔ یہ ہے کہ جس ہم ظہر کی نماز ادا کرتے ہیں۔ جی ہلو جی جی ہم آپ کو سن رہے ہیں بآواز بلند۔ جیسے ظہر کی نماز ہم ادا کرتے ہیں تو اس کے بعد میں جیسے وہ نماز توبہ ہے یا نماز حاجت ہے، یہ جیسے نماز توبہ ہے تو ہم یہ سب نماز مطلب ظہر کے بعد میں پڑھ سکتے ہیں یا جیسے پہلے پڑھ سکتے ہیں؟ اس میں کوئی پتہ نہیں ہے۔ بالکل۔ اور جیسے کلام پاک ہے، صبح کا جو 20 منٹ کا ٹائم ہوتا ہے، سورج جو نکلتا ہے ظہر کے فجر کی نماز کے بعد میں، تو اس کے نام ٹائم میں ہم کلام پاک پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ بہت شکریہ مولانا صاحب۔ اس سے پہلے کہ آپ کی رہنمائی پہنچے بہن تک، ایک کالر اور ہیں مہتاب صاحبہ ہیں، ان کا سوال ہم شامل کر لیتے ہیں۔ جی بتائیں مہتاب صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ ہاں تو میرا جو کام میں کرتا ہوں نا تو اس میں میرے پیسے میں نا برکت نہیں ہے، پیسے آتے ہیں لیکن کدھر جاتے ہیں کچھ پتہ ہی نہیں چلتا، خرچ ہو جاتے ہیں۔ جی چلیے شکریہ کال کرنے کے لیے۔ مولانا صاحب سے بات چیت کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ جی مولانا صاحب کہاں سے شروع کریں؟ مہتاب صاحب کی بات کے ساتھ ہی شروع کرتے ہیں۔ کاروبار میں خیر و برکت نہیں ہے۔ دیکھیے ایک تو آپ جو بھی آمدنی آپ کو ہوتی ہے، زکوٰۃ کا وقت تو سال بھر میں آتا ہے اور وہ حالات ہیں نہیں ہیں وہ الگ چیز ہے، لیکن جو پیسہ آتا ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت راہ خدا میں ضرور نکال دیا کیجئے، چاہے ایک ڈبہ گھر میں بنا لیجئے، جو کچھ بھی آمدنی ہوئی اس میں سے جو کچھ بھی آپ کو توفیق دے اللہ تعالیٰ وہ اس میں ڈال دیا کیجئے۔ راہ خدا کے لیے جو ہم نکالتے ہیں تو خدا پاک ہمیں برکت عطا فرمائے۔ دوسرے یہ کہ کھانے کی پینے کی چیزیں جو کچھ بھی اٹھا رہے ہیں جو کچھ بھی کر رہے ہیں اللہ کا نام لیتے رہیے، بسم اللہ پڑھ کر کام کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکتیں ہوں گی۔ میرا صاحبہ کا سوال ہے سنبھل سے اور ظہر کی نماز کے تعلق سے ہے۔ دیکھیے یہ نمازیں جو نفل نمازیں آپ نے کہی ہیں، اگر زوال کے بعد آپ نے نماز شروع کی ہے تو پہلے بھی پڑھ سکتی ہیں یہ نمازیں، بعد میں بھی پڑھ سکتی ہیں، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ البتہ یہ جو آپ نے پوچھا ہے یہ تلاوت کے بارے میں، جس وقت میں نماز نہیں پڑھی جا سکتی اس میں بھی تلاوت ہو سکتی ہے۔ عصر مغرب کے درمیان کا وقت ہے، جب سورج نکل رہا ہے وہ وقت ہے، اس وقت میں آپ تلاوت کر سکتی ہیں، کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ چلیے اب سغرا صاحبہ کا بڑا اہم سوال ہے اور ہمارے آج کے موضوع سے جڑتا ہوا یہ سوال ہے۔ ہم شادی شدہ زندگی میں بہتری کی ہم نے بات کہی ہے کل کے شمارے میں بھی آج کے شمارے میں بھی، اور وہی سوال سے جڑا ہوا ہے۔ کئی مرتبہ کہتی ہیں کہ جھگڑے اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ دل میں نفرت سی پیدا ہو جاتی ہے، حالانکہ انہوں نے اس بات کا اعتراف بھی کیا مولانا صاحب کہ بعد میں محبت بھی پیدا ہو جاتی ہے، تو مجھے کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ جذباتی معاملہ بھی ہے۔ دیکھیے اس میں جب آپ کبھی ایسا ہو غصہ آ رہا ہے ایک دوسرے میں سے، ایک تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ جب دو آدمیوں میں درمیان میں سے کسی ایک کو غصہ آئے تو دوسرے کو خاموش ہو جانا چاہیے، جواب نہیں دینا چاہیے۔ دوسرے یہ کہ جب ایسے وقت میں غصہ آئے تو غصہ جو ہے شیطان کی طرف سے ہوتا ہے اور وہ شیطان وہیں لے آتا ہے جہاں آپ پہنچ جاتی ہیں کہ رشتہ ختم ہو جانا چاہیے۔ یہ شیطانی کوشش ہوتی ہے، اس کو بھگانے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ کہا کیجئے۔ اور کھڑی ہیں تو بیٹھ جائیے، بیٹھی ہیں تو لیٹ جائیے، ٹھنڈا پانی پی لیجئے، وہاں سے ہٹ جائیے، جھگڑا ختم ہو جائے۔ اور محبت کا آغاز آپ خود کر دیجئے۔ کئی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ اگر روٹھے ہوئے ہیں تو منانے کا جو حق ہے وہ ہمارا بنتا ہے، ہماری ذمہ داری بنتی ہے، اور ایک مرتبہ آپ نے منانے کا سلسلہ شروع کر دیا تو اگلے مرتبہ جب روٹھیں گے تو وہی منائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے، جب یہ مل جائیں کلیجے سے لگاؤ ان کو، سبحان اللہ، جی جی، جب یہ مل جائیں کلیجے سے لگاؤ ان کو، ان حسینوں سے کسی بات کا شکوہ کیسا۔ سبحان اللہ۔ میاں بیوی کے درمیان جو ہے ایسا پاکیزہ رشتہ ہوتا ہے، اگر میاں چھوڑو جھگڑا ختم کرو، دوستی شروع ہو گئی، بس ہو گئی شروع۔ بہت خوبصورت رشتہ ہے، اللہ پاک سب کے رشتوں کو قائم و دائم رکھے۔ ترنم صاحبہ کا سوال شامل کرتے ہیں پیلی بھیت سے۔ فرمائے بہن ترنم کیا سوال ہے آپ کا؟ وعلیکم دونوں کو۔ وعلیکم السلام۔ پوری ٹیم کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، یہ پروگرام مجھے بہت اچھا لگتا ہے، راہ-e-najat۔ بہت شکریہ بہن۔ اور آپ سب لوگ ہمیشہ سلامت رہیں، وہ ہمیشہ یہی دعا کرتے ہیں۔ آمین آمین، بہت شکریہ۔ جی بتائیں بہن، اب جاننا کیا چاہتی ہیں آپ؟ اور میرا سوال یہ ہے کہ بقرہ عید کے بعد میں جیسے جمعرات پڑتی ہے یا وہ جیسے
किसी बुजुर्गों की फाता दिलाना, ये किसी की बरसी है, ये 11 तारीख पड़ती है सुबह में, तो उस गोश्त का हम कुछ बना के फाता दिला सकते हैं? बहुत शुक्रिया, आपका सवाल हम तक पहुंच गया मौलाना साहब। मेरा ये सवाल है कि मेरे शौहर जो है उनको मतलब हार्ट की प्रॉब्लम है जी, कोई दुआ बता दें। बहुत शुक्रिया, और ध्यान से सुनिएगा मौलाना साहब जब बताएं। कुछ लम्हों के बाद आपके ये सवाल का हम जवाब मौलाना साहब से तलब करेंगे। अकरम पाशा कर्नाटक से सवाल पूछना चाहते हैं, उनका सवाल भी शामिल कर लेते हैं। बताएं अकरम साहब, क्या सवाल है आपका? अकरम पाशा साहब अगर हमारी फ़ोन लाइन पर हैं तो फरमाएं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। मैं कर्नाटक से बात कर रहा हूँ। बिल्कुल अकरम पाशा साहब, सवाल पूछिए। माशाल्लाह, राह-ए-निजात तो मुझे बहुत फायदा हुआ मेरे प्रोग्राम से। बहुत शुक्रिया, अल्लाह का शुक्र। बहुत दिया था पहले, मौलाना साहब वजीफा बताए थे, शादी तो होगी बच्ची की माशाल्लाह, और घर में थोड़ी परेशानी होगी, घर में झगड़े, और वो बच्ची की शादी हो गई ना, वहाँ सब भी इस दिशा में बहुत बीमार रहते हैं, उनके सास सब भी इसके वास्ते। बहुत शुक्रिया, आपका सवाल हम तक पहुँच गया है। कुछ लम्हों का इंतज़ार आपको करना होगा, उसके बाद बातों का सिलसिला एक मरतबा फिर हम जोड़ेंगे। मौलाना साहब यहाँ पर वक्त होगा एक छोटे से ब्रेक की तरफ जाने का। नाज़रीन जल्द हाजिर होते हैं, आप लगातार देखते रहें राह-ए-नजात। ब्रेक के बाद तमाम नासरीन का एक मरतबा फिर हम तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं, खैर मख्तम करते हैं। बातों का सिलसिला मौलाना साहब राह-ए-नजात में एक मरतबा फिर जोड़ते हैं और तरन्नुम साहिबा के सवाल के साथ शुरू करते हैं। पीलीभीत से उन्होंने सवाल किया है, ईद के बाद के ताल्लुक़ से उन्होंने फातिहा के ताल्लुक़ से सवाल पूछना चाहा है। देखिए, इसाले सवाब के लिए कुर्बानी का गोश्त हो या अपने घर का खरीदा हुआ गोश्त हो, कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसाले सवाब बकरीद के बाद हो, पहले हो, किसी वक्त भी हो, उसमें कोई ख़राबी नहीं है। आप खाना बनवाइए और इसाले सवाब कीजिए, इंशाअल्लाह मुफीद है। एक सवाल और है इनका मौलाना साहब, शौहर को दिल की बीमारी है, हार्ट से रिलेटेड। देखिए, दिल की बीमारी के लिए एक तो कुरान मजीद में एक बात कही है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार दिलों का इत्मीनान अल्लाह की याद में है। तो एक तो अल्लाह का जिक्र करते रहा करें मुस्तकिल। दूसरे कि हर नमाज के बाद कम से कम 41 मरतबा दिल के ऊपर हाथ रख के या कवियो या कवियो या कवियो, ये हर नमाज के बाद 41 मरतबा पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह ताला दिल की ताकत के लिए बहुत मुफीद चीज़ है। अल्लाह बेहतर करे। चलिए मौलाना साहब, आप अकरम पाशा साहब का सवाल लेते हैं कर्नाटक से। माशाल्लाह से यहाँ से जो मशवरात उन तक पहुँचे हैं, इस्तिफ़ादा हुआ है, उन्होंने इस्तिफ़ादा किया है, फ़ायदा पहुँचा है। अब उनकी परेशानी ये है कि घर में झगड़े वगैरह होते हैं। देखिए, झगड़ों के सिलसिले में अभी हमने एक बात कही थी, जब कभी इस तरह की चीज़ों हों तो जो आदमी पेश कदमी करके आगे बढ़ के पहले झगड़े को ख़त्म करके प्यार मोहब्बत की बातें शुरू कर दे, वही ज़्यादा अजर व सवाब का हकदार होता है और घर को संभालने में उसका कंट्रीब्यूशन, उसका हिस्सा ज़्यादा होता है। इसलिए जब लड़ाई झगड़े हों, बर्दाश्त से काम लिया जाए, तल्ख जवाब, सब बात पर तल्ख जवाब न दिया जाए, इंतकामी जज्बा न होना चाहिए, बर्दाश्त करने का जज्बा होना चाहिए और बात को टाल जाने, ख़त्म कर देने की कोशिश होनी चाहिए। इससे बेहतर कोई तरीक़ा नहीं है। घर के झगड़े जो हैं वो अदालत में नहीं जाएंगे, बेशक घर के झगड़े आपको खुद ही संभालने आपस में निपटाने, और उससे अच्छा तरीका कोई नहीं है कि आप 1 मिनट में ख़त्म कर दीजिए। चलिए, हो सकता है मुझसे मेरा लफ्ज़ ही गलत हो गया हो, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ, झगड़ा ख़त्म। बस सही बात है, नादिम हो जाएं अपनी गलती पर, तब भी झगड़ा ख़त्म हो सकता है। कोई दुआ भी इस ताल्लुक़ से बता दें मौलाना साहब। उसके लिए एक तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ना मुफीद है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना मुफीद है। और गुस्सा जो आता है वो एक तरह की आग होती है, इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़े में जो आयत है, कुलना या नारु कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, ये आयत बार बार पढ़िए, कुलना या नारु कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, वो गुस्सा ठंडा हो जाएगा। 2 कॉलर हैं मौलाना साहब, सईदा साहिबा हैं बिहार से और इसके अलावा आकिब साहब भी हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। सईदा साहिबा, पहले आप बताएँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। मौलाना साहब सलाम। वालेकुम अस्सलाम बहन, आपका सलाम मौलाना साहब तक भी पहुंच गया। हमारा यही क्या नाम है कि एक है, हमको समझ में नहीं आ रहा है, ऐसा के नमाज में पढ़ना है तस्बीह, 14 तस्बीह पढ़ना है या वजीद, ये नहीं समझ में आ रहा है कि आगे पढ़ा जाए कि नमाज पढ़ने के बाद में पढ़ा जाए।
अच्छा अच्छा अच्छा, मौलाना साहब सवाल आप तक पहुंच गया है या मुजीबों की तस्बीह के ताल्लुक़ से पूछ रही हैं। एक कॉलर और हैं, आकिब साहब आप बताएं, अमरोहा से आकिब साहब हैं जी, बताएं आकिब साहब, अपने टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दीजिए। वालेकुम अस्सलाम जी, मेरा सवाल ये है, मेरे एक भाई है नदीम जी जी, वो जो है किसी का कहना नहीं मानता घर वालों का, और अपने दोस्तों में बोझा भी रहता है। कितनी उम्र है जी? उनकी उम्र 30 साल है। 30 बरस है। शादी हो गई है जी? शादी नहीं हुई है अभी। शादी नहीं हुई है। चलिए मौलाना साहब, जो मैं पूछना था वो पूछ लिया है, बाकी आप रहनुमाई फरमाएं भाई की। देखिए, ये उम्र ऐसी है कि उस वक्त में अगर शादी हो जाए तो उनकी दिलचस्पियों का मरकज़ बदल जाएगा। जी जी, तो ये काम हो जाए तो बहुत अच्छा है। क्या हालात हैं क्या नहीं हैं ये तो हम नहीं जानते, जी। लेकिन शादी कर देना भी आदमी की तवज्जुहात को बांटने और उसको तब्दील करने का बड़ा अच्छा ज़रिया होता है। सही बात है। यानी सही वक्त पर सही काम। हम आज के मौजू में हमने इस बात को कवर भी किया है मौलाना साहब। इस ताल्लुक़ से उनका गुस्सा कब हो जाए, कहना मानने लगे, इनको क्या इक़दाम करने चाहिए, कोई दुआ? इनको इनके घर के लोगों को या हादी या करीम या रहमान राहिमीन पढ़ना चाहिए और हिकमत से उनके लिए कोई ऐसा काम तजवीज़ कर दें कि वो घर में बैठ के वो काम कर लिया, मसरूफ़ हो जाएं। आदमी जब खाली रहता है तो जाए खाली रहा देव मिगीरत, फारसी की एक कहावत है कि खाली पड़े हुए मकान को जिन भूत घेर लेते हैं। इसी तरह से खाली आदमी रहता है, उसको कोई काम नहीं होता तो गैर ज़रूरी कामों में लग जाता है। उसको किसी अच्छे काम में मसरूफ़ कर दीजिए तो वो दिलचस्पी अपने आप ख़त्म हो जाएगी। ये भी होता है कि खाली जहन जो है शैतान का घर हो जाता है। तो इस तरह की चीज़ें आती हैं। इन चीज़ों आपने जो मशवरा दिया है उस पर ये अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा। सईदा साहिबा का सवाल आप तक है मौलाना साहब, तस्बीह के ताल्लुक़ से उन्होंने पूछा है। 14 तस्बीह या मुजीबों की, या मुजीबो ये कहा है या वदूदो कहा है। हमने तो यहाँ से कोई तस्बीह 14 तस्बीह नहीं बताई हैं और बहुत ज़्यादा तादाद में पढ़ना, ये बात एहतियातें उसके अंदर ज़रूरी होती हैं। ये अच्छा ये होता है कि किसी से सामने बैठ कर ही अपने हालात अपनी मसरूफियात बताकर उसको बताया जाए कि हम कितना पढ़ लें। बाज़ दफ़ा शौक़ में आके 14 तस्बीह पढ़नी शुरू कर दी किसी चीज़ की और उसको निभा नहीं सके तो वो अच्छा नहीं होता। मेरे ख्याल में हमने किसी ने या मौलाना मुअज़्ज़म साहब ने भी 14 तस्बीह किसी चीज़ की नहीं बताई हैं। वैसे या मुजीबो जो है दुआओं की कबूलियत के लिए मुफीद है और ये अगर या वदूदो कह रही हैं तो या वदूदो मोहब्बत के लिए मुफीद है, लेकिन 14 तस्बीह का हम मशवरा नहीं देंगे। चलिए, बहुत शुक्रिया। 2 कॉलर और हमारे साथ जुड़ रहे हैं। मौलाना साहब सलीम साहब सवाल पूछना चाहते हैं और इसके अलावा शरीफ साहब भी कानपुर से सवाल पूछना चाहते हैं। सलीम साहब पहले आप बताएँ, अमरोहा से आप बात कर रहे हैं जी। सलीम साहब, आप तक हमारी आवाज़ पहुंच रही हो तो सवाल अपना हम तक पहुंचाएं। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, मैं ख्वाब के बारे में जानना चाहता हूँ। बिल्कुल पूछें सलीम साहब। मैंने काफ़ी दिनों पहले एक ख्वाब देखा था। हाँ, ख्वाब देखा था मैंने कि खाने काबा में गोश्त बिक रहा है। चलिए, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है। आपसे बात मुमकिन नहीं हो पाएगी, आपने टीवी सेट की आवाज़ खोली हुई है। शरीफ साहब, अपना सवाल आप हम तक पहुंचाइए। शरीफ साहब, खैर मख्तम, आपका राह-ए-नजात में सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम शरीफ साहब, खैर मख्तम आपका। हमारी वाइफ को अक्सर ख्वाब में जैसे पूरे लिबास में कांटा लगा हुआ है, उसके अलावा कभी ऐसा लगता है जैसे सांप काट लिया हो, हमसे बताती है। और कमाते हुए भी बरकत नहीं होती हमारे यहाँ। ठीक है। और ऐसी कोई दुआ बताइए जो दुआ पढ़ के हम नमाजी बन जाएं। नमाज के लिए तो आपको जुस्तजू करनी होगी, दिल में सोचना होगा, इरादा करना होगा। कहते हैं कि जो काविशें किया करते हैं, जो कोशिशें किया करते हैं तो कामयाब हो जाते हैं। मौलाना साहब से भी रहनुमाई तलब करेंगे, लेकिन फ़िलहाल एक ब्रेक की तरफ जाने का वक्त हो गया है। जल्द लौट करके आते हैं। नाज़रीन, आप लगातार देखते रहें राह-ए-नजात।
राह नजात में एक मरतबा फिर नाज़रीन आपका खैर मक़दम। सवालात के जवाब मौलाना साहब से तलब करते हैं। यहाँ से सिलसिला शुरू करते हैं। मौलाना साहब, सलीम साहब का अमरोहा से जो ख्वाब है उन्होंने देखा है, उसकी ताबीर जानना चाहते हैं कि खाना काबा में इन्होंने गोश्त बिकते हुए देखा है। ये ख्वाब किस तरफ इशारा करता है? देखिए, ये किसी मुक़द्दस मकाम का नामुनासिब इस्तेमाल हो रहा है। जी जी जी। आपके यहाँ महल्ले की मस्जिद में या कहीं और जो है मस्जिद का नामुनासिब इस्तेमाल हो रहा है। इस पर तवज्जो दिलाई जा रही है। आपको और आपके महल्ले के दूसरे लोगों को चाहिए कि मस्जिद की सफाई सुथराई, और वहाँ लोग बैठ के गैर ज़रूरी बातें कर रहे हों, किस्से कहानी करते हों, मस्जिद को एक चौपाल के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया हो लोगों ने, उस पर नज़र रखिए। ये हिदायत है इसके अंदर, यानी मसाजिद का एहतराम और उसकी सफाई सुथराई और उसमें नामुनासिब काम न किए जाएँ, इसकी हिदायत है। और ये सभी की जिम्मेदारी है, सभी की जिम्मेदारी है। आपके यहाँ ख़ास तौर पर ऐसा कुछ हो रहा है कोई बेहतियाती, उस पर ध्यान कर लीजिए। बहुत शुक्रिया। शरीफ साहब का कानपुर से हमारे पास सवाल है। वो अपनी अहलिया के ताल्लुक़ से ख्वाब पूछना चाहते हैं कि उन्होंने, इनकी बीवी ने ख्वाब देखा है और ख्वाब में वो कहते हैं कि लिबास में कांटे देखे हैं, और एक अलग ख्वाब का उन्होंने जिक्र किया कि उसमें सांप को काटते हुए उनकी बीवी ने देखा है। किस तरफ? देखिए, सांप का काटना जो है ये कुछ ऊपरी असरात हैं जो मुज़िर हैं जी, और लिबास में जो कांटे हैं ये भी आपके लिए अच्छी चीज़ नहीं है। आप लोगों को चाहिए कि सूरह बकरा का एहतमाम करें। हफ्ते में 3 मरतबा पढ़ें फिर रोक दें, फिर अगले हफ्ते 3 मरतबा पढ़ें फिर रोक दें। इसी तरीके से आयतुल कुर्सी, सूरह फलक, सूरह नास, अलहम शरीफ जी, ये 4 चीज़ें पाबंदी से पढ़ा करें। इंशाअल्लाह ताला ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। नमाज तौबा का भी चंद दिन एहतमाम कर लीजिए। बहुत शुक्रिया। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ रही हैं, राबिया साहिबा गुजरात से। फरमाएं राबिया, आपका क्या सवाल है? हाँ, अस्सलाम वालेकुम दोनों को। वालेकुम अस्सलाम बहन, फरमाइए। हमारा सवाल ये है कि उम्रा करने जा रहे हैं। पहले अब्बा बोल रहे थे कि हम जाएंगे, अब हमको बोल रहे हैं कि तुम जाओ, तो क्या हम जा सकते हैं? और दूसरा सवाल ये है कि हमारे अब्बा की उम्र 62 साल है और वो दोबारा निकाह करने का कह रहे हैं, तो क्या वो सही है? आपकी अम्मी हैं हयात? माशाल्लाह नहीं है, अम्मी नहीं है, 6 साल हो गए, अम्मी गुजर गई हैं। मौलाना साहब फरमाएं, क्या कुछ करने की ज़रूरत है? एक कॉलर और हैं बनारस से, उनका सवाल पहले शामिल कर लेते हैं। जी फरमाएं भाई, क्या सवाल है आपका? आफ्ताब साहब। वालेकुम अस्सलाम आफ्ताब साहब, खैर मक़दम आपका, फरमाइए। जी, हम ये जानना चाहते हैं कि जुनैद का क्या मतलब होता है? क्योंकि घर का नाम आयान है। जुनैद जी, और आयान, आयान या आयान? आयान ही होना चाहिए। जी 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 मौलाना साहब, नाम से शुरू करें। जुनैद जी जी। जुनैद असल में एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, उनके नाम की वजह से यह नाम मुक़द्दस है। वैसे जुंद कहते हैं लश्कर को, जुनैद का मतलब होगा छोटा सा एक लश्कर। तो लुग़वी माना तो ये है, वैसे नाम ये अच्छा है बुजुर्ग के नाम होने की वजह से। आयान के ताल्लुक़ से भी पूछा है इन्होंने, घरेलू नाम। आयान अगर हम ऐन या अलिफ समझें तो आयान का मतलब वाज़ेह, तो ये एक फ़ारसी लफ्ज़ है, कोई हर्ज नहीं है। नाम बहुत अच्छा नाम तो हम नहीं कह सकते इसको, यानी बेहतर रहेगा कि जुनैद ये रखें। जी। एक कॉलर और हैं दिल्ली से, रोशन आरा साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर जुड़ रही हैं। जी बताएं रोशन आरा साहिबा, क्या सवाल है आपका? रोशन आरा साहिबा, खैर मक़दम आपका। वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी, मुझे आपसे 2-3 सवाल करने हैं। जी जी बताएं। जी जी हम सुन रहे हैं। मुझे ये पूछना है, जैसे आप दम बताते हैं ना मौलाना साहब, जैसे कि अलहमद शरीफ का पानी पढ़ के और सूरह नास और सूरह फलक का, तो क्या हम एक ही बोतल में सारा कुछ पढ़ के एक ही पानी में दम कर सकते हैं? ठीक है। दूसरा सवाल? अलग अलग बोतल बनानी होंगी? जी जी। और जी एक भी है मेरा सवाल कि जैसे मेहर अगर और शौहर और बीवी ना आपस में एक जगह माफ़ कर दिए, तो क्या उसका देना ज़रूरी है या माफ़ कर दिया वो काफ़ी है? ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपके दोनों सवाल हम तक पहुंच गए। एक कॉलर और हैं मौलाना साहब, बेंगलोर से शेख साहब हैं, उनका सवाल शामिल कर लें। जी खैर मक़दम आपका शेख साहब। हेलो। जी जी खैर मक़दम, सवाल पूछिए। सवाल में हमारे बच्ची है 11 साल की, अर्बिना को माशाल्लाह, उसका नाम रखा जान दे के हमें फातिमा दिए के, बाद में पुकारना का नाम पूरा अर्बिना वही नाम में ये कर दिया, मुक़द्दर कर दिया। एक फातिमा तो जो पढ़ती है तो भूल जाती है वो। फातिमा रखा था आपने पहले नाम? हाँ फातिमा। और अभी क्या तब्दील किया है, चेंज किया है आपने? हाँ, नाम अर्बिना बोल के सभी पुकार तो वही नाम ये कर दिया अर्बिना। हर चीज़ में भी। जी मौलाना साहब देखिए, नाम इन्होंने एक तरह से तब्दीली ही कहा जा सकता है, और एक नतीजा ये हो सकता है नाम का हो, ये तो आप मौलाना साहब रहनुमाई फरमाएंगे। भूलने का उनके साथ मसला है। देखिए, इसका ताल्लुक़ नाम से कुछ नहीं है, अलबत्ता नाम फातिमा बहुत अच्छा था, आपने उसको अर्बिना किया है।
अरबीना से वही नाम ठीक था, लेकिन आप जो भी रखें एक नाम रहने दीजिए। शख्सियत पर इसका मुझे असर पड़ता है कि कहीं कोई नाम है, कहीं कोई नाम है, स्कूल में कोई नाम लिख दिया, घर में कुछ और बोला जा रहा है, आधार कार्ड किसी और तरह का बन गया, ये चीज़ ठीक नहीं होती। एक नाम रखिए जो भी रखें। और भूलने का ताल्लुक जो है नाम से नहीं है, उसके लिए उनसे कहिए कि क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, ये पढ़ा करें। और इनके माँ या वालिद वो पानी पे इस चीज़ को पढ़ के दम करके दे दें। ये सूरत ताहा 20 नंबर की सूरत है, उसका दूसरा रुकू की शुरू की आयतें हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। रोशन आरा साहिबा का सवाल जो दहली से मिला है उस पर हम बात कर रहे हैं। मौलाना साहब, ये मेहर के ताल्लुक़ से एक तो सवाल पूछ रही हैं। देखिए, बहुत सारी बहनें, बहुत सी दुल्हनें ये नहीं जानती कि मेहर जो है वो एक कर्ज है जो औरत का हक है मर्द के ज़िम्मे जी। वो बहुत सारी औरतें, तकरीबन 90% औरतें ये समझती हैं कि ये माफ़ी करने के लिए होता है। ये बिल्कुल गलत फहमी है। वो लेना चाहिए, जब आपका हक है तो ले लीजिए, और माफ़ करना चाहें तो बाप जिस तरह से हर कर्ज माफ़ हो सकता है तो ये भी माफ़ हो सकता है। मुझसे अगर किसी आदमी ने 10,000 रुपये कर्ज लिए और अब वो चाह रहा है माफ़ कर दूं किसी वजह से, या मैं माफ़ करना चाहूँ तो माफ़ कर सकते हैं, उसमें कोई ख़राबी नहीं है। लेकिन इस गलत फहमी में माफ़ न कीजिए कि माफ़ी करने के लिए होता है। लेकिन अगर एक मरतबा उसने माफ़ी ले ली या उन्होंने माफ़ कर दी, अगर माफ़ कर दिया उसका हक ख़त्म हो गया। अच्छा, दोबारा ले भी सकती हैं, हकदार हैं? नहीं, अब लेने का हक नहीं है। यूँ शौहर से एक बीवी होने की हैसियत से वो कहें कि मुझे फलां काम के लिए ज़रूरत है, 5,000 रुपये दे दीजिए, 2,000 रुपये दे दीजिए, लेकिन तो हमेशा ले सकती हैं। लेकिन जब मेहर माफ़ कर दिया तो मेहर के नाम से नहीं ले सकती। लेकिन एक तरह से जो शादी के फ़ौरन बाद जो एक प्रेशर सा बनता है, हल्का सा इस अंदाज में एक सिचुएशन बनाई जाती है कि वो मेहर माफ़ कर दे लड़की, और ऐसे में वो माफ़ भी कर देती है, तो क्या उसका असर है? वो एक तो इसको इतना बाखबर होना चाहिए, माफ़ करना कोई तरीका नहीं है, हक है आपका। जब आपको लेना हो ले लेना, अभी लेना हो, इसीलिए जो उसके अंदर लिखा जाता है मेहर मुअज्जल, मेहर मुअज्जल। मुअज्जल का मतलब जल्दी दिया जाएगा, फौरन दिया जाएगा। मेहर मुअज्जल का मतलब हमजा मीम वाव के ऊपर हमजा, मुअज्जल का मतलब उसमें मोहलत है, बाद में दिया जा सकता है। लेकिन वो कर्ज है, आप ये समझ के माफ़ न कीजिए कि तो माफ़ी करने के लिए होता है। चलो इंशाअल्लाह ताला इस मौजू पर यानी शादीशुदा ज़िंदगी पर हम आइंदा शुमारे में भी यानी इतवार के रोज़ भी बात करने की कोशिश करेंगे, अगर ज़िंदगी बखैर रही तो। फ़िलहाल आज के लिए मौलाना साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का, और आपने मुफीद मशवरात से मुझे भी नवाजा, तमाम नाज़रीन को नवाजा। अब वक्त है इजाज़त लेने का, तो नाज़रीन इस वादे के साथ कि इंशाअल्लाह ताला इतवार के रोज़ आपसे फिर होगी मुलाकात। अतहर को इजाज़त दें, आप देखते रहें जी सलाम।